बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, मैं आपको अपने यूट्यूब चैनल कैलमेंटर पर खुश आमदीद कहता हूं। सब लोगों की नई किस्त आ चुकी है। 14,500 रुपये भी आपके अकाउंट्स में ऐड हो चुकी हैं, लेकिन अब अपनी सिम से पैसे निकलवाने का तरीक़ेकार पता नहीं है। तो आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि आप अपनी सिम से पैसे किस तरह निकाल या निकलवा सकते हैं। आपका अकाउंट जो है वो आप तमाम लोगों के लिए कितना फ़ायदेमंद होने वाला है और आपको अकाउंट के ज़रिए पेमेंट्स घर बैठे मिलेंगी या फिर आपको अपने पेमेंट्स लेने के लिए कहीं जाना पड़ेगा। इस बारे में काफ़ी अहम तरीन अपडेट्स आ चुकी हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपको भी किसी किस्म की कोई परेशानी ना बने और घर बैठे आपको इसी तरह पैसे मिलते रहें बगैर किसी कटौती के, तो ये मालूमाती वीडियो आप लोगों के लिए है। देखें, काफ़ी सारे लोग तो पके पके नाअहल हो चुके हैं और वहीं पर काफ़ी सारे लोग नए अहल भी हो चुके हैं जिन्हें अब 3 साल के लिए पैसे मिलते रहेंगे। तो इसलिए आपको समझने की ज़रूरत है कि भाई, अगर आप अहल हैं तो आपको सिम भी लेनी चाहिए, अपना अकाउंट भी ओपन करवाना चाहिए और आपको अपनी किस्त भी फौरी तौर पर निकलवानी चाहिए। बाकी वो लोग जो पहले से अहल हैं, उनकी सिमें भी आ चुकी हैं, उनके अकाउंट्स भी बन चुके हैं और किस्त भी आ चुकी है, तो वो लोग चाहे मजीद 1 या 2 हफ्ते का इंतजार भी कर लें तो कोई मसला नहीं है। लेकिन मसला उन लोगों के लिए जिनको अभी तक सिम नहीं मिली या जिन लोगों का अभी तक अकाउंट एक्टिव नहीं हुआ। तो 8171 वेब पोर्टल अब वाज़े तौर पर आपको बता रहा है कि आपका वॉलेट एक्टिव है या इनएक्टिव है या आपकी सिम इशू नहीं हुई। इस तरह का स्टेटस देखने के बाद आपको उसी हिसाब से ये अंदाजा लगाना है कि भाई आगे आपको क्या करना चाहिए और कितने वक्त में करना चाहिए। अगर आपको सिम मिलने के बाद भी वॉलेट इनएक्टिव आ रहा है तो फिर आपने क्या करना है। इस बार कुछ चीजें ऐसी हैं जिनको समझने की बहुत ज्यादा जरूरत है। अगर आप नहीं समझेंगे तो यही चीजें बाद में जाकर आपके लिए काफी ज्यादा मसाइल पैदा करेंगी। इसलिए बराए मेहरबानी आप मालूमात को भी गौर से सुनें, इस पर अमल भी करें और आइंदा के लिए अपनी आसानी भी पैदा करें। हुकूमत की जानिब से भी आपकी आसानी के लिए ये काम किया जा रहा है, तो आप भी इसको आसान करके समझें, अपनी आसानी के लिए इसको समझें। ठीक है, अभी नई किस्तें आई हुई हैं, लोग पैसे ले रहे हैं और आपको इस हवाले से पता नहीं है कि भाई आखिर करना क्या है। तो उसमें आप ही की कमजोरी है कि आप समझ नहीं पा रहे कि ये पूरा प्रोसेस किस तरह पाए तक मील तक पहुंचेगा। इसके अलावा जो है, हम आपको आज एक बड़ी अपडेट से भी आगाह करेंगे कि हुकूमत ने तकरीबन कोई 15 लाख के करीब खानदानों को फौरी तौर पर नाअहल करने का और उनके पैसे बंद करने का फैसला भी किया है। वहीं पर 20 लाख के करीब नए खानदानों को भी फौरी तौर पर अहल करने का फैसला भी किया है। ठीक है, तो इस तरह के जो फैसले हो रहे हैं, इनका आप लोगों पर क्या असर पड़ सकता है या पड़ रहा है, इस बारे में भी बात करेंगे। तो बगैर किसी इंतजार के तफसील की जाने बढ़ते हैं। उससे पहले जिन लोगों ने अभी तक यूट्यूब चैनल कैलमेंटर को सब्सक्राइब नहीं किया या पहली बार इस चैनल की वीडियो देख रहे हैं, तो वो तमाम लोग अभी से यूट्यूब चैनल कैलमेंटर को सब्सक्राइब करके साथ लगे घंटी के निशान को दबाकर आल पर सेलेक्ट कर दें, ताकि आने वाले वक्त में मुख्तलिफ इमदादी प्रोग्राम्स के मुतालिक अहम और ताज़ा तरीन मालूमात आपको बर वक्त मिलती रहें। तो व्यूअर्स, बाकी मुकम्मल तरीक़ेकार भी आपको बताते हैं, समझाते हैं कि आपने पैसे किस तरह निकलवाने हैं। लेकिन उससे पहले एक चीज़ ज़रूर गौर से समझ लीजिए कि भाई, बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम ने आखिरकार 15 लाख घरानों को बेनज़ीर प्रोग्राम से निकालने का फाइनली फैसला कर लिया है। न सिर्फ उनको प्रोग्राम से निकाला जाएगा बल्कि उनसे रिकवरी को भी यकीनी बनाया जाएगा। तो इन खानदानों में गवर्नमेंट मुलाजिम, पेंशनर्स, पेंशन होल्डर्स और गाड़ी मालकान शामिल हैं, या वो लोग जो किसी जुगाड़ के तहत इस प्रोग्राम का हिस्सा बने हुए थे और वो इस प्रोग्राम के असल हकदार नहीं थे रजिस्ट्रेशन या उसके बाद तक, अभी तक भी वो इस प्रोग्राम के हकदार नहीं हैं। तो उन लोगों को भी अब रिकवरी के मेल्स भेजे जा रहे हैं, खत भेजे जा रहे हैं। ठीक है, वाज़ेह रहे कि पहले शोहर और बीवी का फिल्टर लगा हुआ था, मतलब शोहर या बीवी इस तरह की एक्टिविटी में शामिल होती थी तो उनको नाअहल किया जाता था। अब उनके खानदान में से कोई भी इस तरह की एक्टिविटी में शामिल हुआ तो इस तरह के मुकम्मल खानदान को नाअहल किया जाएगा, बल्कि उनसे रिकवरी भी की जाएगी। मतलब उन्होंने जो रकम ली हुई है वो भी उनसे वापस ले ली जाएगी। ठीक है, तो ये भी एक खुशआइंद अमल है आप तमाम लोगों के हक को महफूज रखने के लिए और आप तमाम लोगों का हक आप तक पहुंचाने के लिए। ठीक है, क्योंकि इस प्रोग्राम का असल मकसद यही है कि सिर्फ और सिर्फ हकदार लोगों तक ये पेमेंट्स पहुंचनी चाहिए। बाकी कोई ऐरा गैरा नत्थु खैरा इस प्रोग्राम में शामिल ही ना हो सके। अगर शामिल हुआ है पहले से तो उससे रिकवरी की जाए, जितनी भी रकम उसने ली हुई है वो भी वापस छीन ली जाए। ठीक है, तो इस तरह का फाइनली फैसला भी हुआ है। ठीक है, अब जो अभी तक की ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं नई किस्त के हवाले से या वॉलेट सिम के हवाले से, तो इसके मुतालिक कुछ अपडेट्स ये भी हैं कि काफ़ी सारे लोगों को अपने अकाउंट्स के हवाले से, अपनी सिम के हवाले से या अपनी पेमेंट्स के हवाले से मुख्तलिफ मसाइल का सामना है। ठीक है, जिन बेनिफिशरीज ने मार्च 2026 से पहले वॉलेट सिम हासिल कर ली थी, जो पिछली किस्त गुजरी है इसमें बेनिफिशरीज ने पेमेंट लेते वक्त अंगूठा लगाया तो उनका उसी वक्त वॉलेट अकाउंट
فعال ہو گیا تھا اور اب صرف انہی کا ویب پورٹل پر اسٹیٹس والیٹ اکاؤنٹ ایکٹیو میں آ رہا ہے. ٹھیک ہے, آپ نے دیکھا ہوگا کہ کافی سارے لوگوں کا ان ایکٹیو ہے, کافی سارے لوگوں کا ایکٹیو ہے اور کچھ لوگوں کو سم ناٹ ایشو بتایا جا رہا ہے. ٹھیک ہے, تو اس چیز کو سمجھنے کی ضرورت ہے اور انہی بینیفیشریز کو ڈائریکٹ پیمنٹ بھی وصول ہو رہی ہے. باقی بینیفیشریز کا پہلے اکاؤنٹ فعال ہوگا اور پھر ان کو پیمنٹ ملے گی جن کا 8171 ویب پورٹل پہلے سے بتا رہا ہے. ٹھیک ہے, کچھ ڈسٹرکٹس میں بینک کے ریٹیلرز کو ڈیوائس پر اکاؤنٹ فعال کا آپشن نہ ہونے کی وجہ سے بینیفیشریز کا اکاؤنٹ فعال نہیں ہو رہا. ٹھیک ہے, اور ان کو پیمنٹ بھی نہیں مل رہی. تو اس حوالے سے آپ نے بالکل بھی پریشان نہیں ہونا. انشاءاللہ اگلے 24 سے 48 گھنٹے کے اندر سسٹم مزید اپڈیٹ بھی ہو سکتا ہے جہاں پر یہ والیٹ ایکٹیو کا آپشن نہیں آ رہا, اور تمام ریگولر بینیفیشریز کو ان کی پیمنٹ بھی مل جائے گی, یہ آپشن بھی اوپن ہو جائے گا. اسی طرح دوسرے نمبر پر یہ بھی ہے کہ جن بینیفیشریز کو پتہ ہے کہ وہ ریگولر پیمنٹ لیتی آ رہی ہے اور اس نئے سسٹم میں ٹیکنیکل خرابی کی وجہ سے ان کو ابھی پیمنٹ نہیں مل سکی, تو وہ تمام خواتین صبر کریں, تحمل کا مظاہرہ کریں. سوموار یا منگل سے انشاءاللہ ان کے اکاؤنٹس بھی فعال ہو جائیں گے اور پیمنٹ بھی مل جائے گی. تو اس سے پہلے بھی ہم آپ کو بتا رہے ہیں کہ آپ کو تھوڑا تحمل کا مظاہرہ بھی کرنا ہے. جو ریگولر بینیفیشریز ہیں, وہ لوگ جو نئے سرے سے ایل ہوئے ہیں یا جن کو سم ملی ہے, سم کے حوالے سے کوئی مسئلہ ہے, اپنے اکاؤنٹ کے حوالے سے کوئی مسئلہ چل رہا ہے, تو ان لوگوں کے لیے ظاہری سی بات ہے تھوڑا سا ایکٹیویٹی کی ضرورت ہے کہ وہ دفاتر کا چکر لگائیں. اگر سم کے حوالے سے کوئی مسئلہ ہے یا اکاؤنٹ کے حوالے سے مسئلہ ہے تو وہ ڈیوائسز والوں سے رابطہ کر کے متعلقہ بینک کے ریٹیلر سے اپنے اکاؤنٹس ایکٹیو کروائیں. باقی جو ریگولر بینیفیشریز ہیں ان کو ابھی تھوڑا سا صبر کرنا ہوگا. اس کے علاوہ یہ بھی آپ کو بتا دیں کہ حکومت کا بہترین فیصلہ یہ بھی ہوا ہے کہ ابھی جن لوگوں کے اکاؤنٹس ایکٹیو نہیں ہوئے تو وہ ریٹیلرز کے پاس جا کر اپنے انگوٹھے لگوا کے اپنی پیمنٹس جو ہیں وہ وصول کریں گی, ان کے اکاؤنٹس بھی ایکٹیو ہو جائیں گے. لیکن یہ انشاءاللہ آخری بار ہوگا. ٹھیک ہے, اس کے بعد جو ہے آپ کو ایک متعلقہ بینک کی ایپ بھی فراہم کی جائے گی اور اس کا پورا سسٹم دیا جائے گا جس سے آپ اپنا اکاؤنٹ مینیج کر سکیں گے, دیکھ سکیں گے, گھر بیٹھے اپنی سم سے پیسے نکال سکیں گے. اور گھر بیٹھے اپنی سم سے پیسے نکالنے کا مکمل طریقہ کار یا ایپ ڈاؤن لوڈ کیسے کرنی ہے, اکاؤنٹ کیسے دیکھنا ہے, لاگ ان کیسے کرنا ہے, یہ سب کچھ ہم آپ کو بتائیں گے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ اپنی سم سے خود پیسے نکالیں تو آپ ابھی سے اسی یوٹیوب چینل اسکیلمنٹر کو سبسکرائب کر کے ساتھ لگے گھنٹی کے نشان کو دبا کر آل پر سلیکٹ کر دیں تاکہ اس حوالے سے جو ہی یہ مکمل طریقہ کار آئے تو سب سے پہلے اپڈیٹ آپ کو مل سکے. اس بار تمام تر اپڈیٹس پر آپ کو غور کرنا ہوگا, سمجھنا ہوگا اور اسی حساب سے عمل بھی کرنا ہوگا. اس سے پہلے ہم آپ کو بتا چکے ہیں کہ جن لوگوں نے سمیں نہیں لی ان کو 8171 ویب پورٹل بتا رہا ہے کہ آپ نے سم نہیں لی تو قریبی دفتر سے جا کر سم لے لیں, اور سم والے آپشن پہ سم ناٹ ایشوڈ کا آپشن بتایا جا رہا ہے. کافی سارے ایسے لوگ ہیں جنہوں نے BISP کے دفتر سے اپنی کوئی پرانی سم لنک کروائی ہے یا کہیں اور سے اپنی پرانی سم لنک کروائی ہوئی ہے یا BISP کے دفاتر کے علاوہ کہیں اور سے اپنی والٹ سم کے طور پر کوئی نئی سم لی ہوئی ہے, تو ان لوگوں کو سم ناٹ ایشو کا مسئلہ آ رہا ہے. زیادہ تر انہی لوگوں کو ہے جنہوں نے ابھی تک اپنی کوئی سم لی ہی نہیں ہے. تو ایسے تمام لوگوں کو جلد از جلد اپنی والٹ سم لے لینی ہے, BISP کے دفتر سے لینی ہے, کہیں اور سے آپ نے یہ سم نہیں لینی, ادروائز آپ کے لیے یہ مسئلہ بن سکتا ہے. تو یہ سم لینے کے بعد 10 دن کا وقت ہوتا ہے, 10 دن کے بعد بھی آپ جا سکتے ہیں. ابھی آپ کو کوئی آخری تاریخ نہیں دی جا رہی, ابھی آخری تاریخ فلاں ہے اور اس سے پہلے آپ نے یہ سب کچھ کروانا ہے, تو پھر کیوں آپ خود کو جلد بازی میں ڈال رہے ہیں, خود کو پریشانی میں ڈال رہے ہیں. لہٰذا ان چیزوں سے بچیں, تھوڑا تحمل کا مظاہرہ کریں. بار بار ہم بتاتے ہوئے بھی یہ محسوس کر رہے ہیں کہ بھئی آپ سنتے نہیں ہیں یا اس پر عمل نہیں کرتے. ٹھیک ہے, آپ کے فائدے کی بات ہو رہی ہو تو آپ کو سننا بھی چاہیے, سمجھنا بھی چاہیے, اس پر عمل بھی کرنا چاہیے. ابھی بچوں کے وظیفے بھی ہیں. کافی سارے لوگوں نے سوال کیا ہے کہ بھئی اس قسط میں کتنی پیمنٹس ہیں. 14,500 روپے کفالت پروگرام کی پیمنٹس آتی ہیں, تو اس میں سے بینک کی کٹوتی جو ہے آپ ڈیجیٹل والٹ بننے کے بعد بینک کی کٹوتی 280 روپے ہو چکی ہے, تو وہ 14,220 روپے جو ہے وہ آپ کو دیے جائیں گے. ٹھیک ہے, وہیں پر جو ہے آپ کے بچوں کے وظائف کے حساب سے بھی یہ کٹوتی الگ سے بینک کی جانب سے کی جائے گی. تو اس بار بینک کی جانب سے بھی الگ سے کٹوتی ہے. اس سے پہلے تو صرف ریٹیلر جو ہے وہ اپنے اینڈ سے کوئی کٹوتی کر لیتے تھے جس کا حکومتی طور پر کوئی اجازت نہیں دی جاتی تھی, لیکن اب حکومت کی طرف سے بھی یا بینک کی جانب سے بھی یہ کٹوتی لاگو ہو چکی ہے. تو اس طرح کی کٹوتی بھی ہو سکتی ہے. اس کے علاوہ بھی اگر کہیں پر ریٹیلر حضرات آپ سے کوئی کٹوتی کرتے ہیں تو آپ نے فوری طور پر BISP کی آفس جا کر ان کی شکایات بھی درج کروانی, اور کسی قسم کی کوئی کٹوتی کروانے کی اجازت آپ کو بھی نہیں ہے. اگر آپ یہ کٹوتی کروائیں گے تو آپ کے لیے مسئلہ بن سکتا ہے, بعد میں آپ پچھتاتے پھریں گے اور آپ کو سمجھ بھی نہیں آئے گی, آپ کو نااہل بھی کر دیا جائے گا. ٹھیک ہے, اس کے علاوہ اگر سم کے حوالے سے, اپنے اکاؤنٹ کے حوالے سے, اپنی سم سے پیسے نکالنے کے حوالے سے کوئی بھی آپ کو مسئلہ ہے تو آپ کمنٹس میں بتا سکتے ہیں. دیکھیں, ہم ویڈیو کی صورت میں ایک ٹھوس معلومات آپ تک پہنچاتے ہیں یا ایک مجموعی طور پر جو معلومات ہوتی ہیں وہ ہم آپ تک پہنچاتے ہیں. مزید اگر آپ کے مختلف مسائل چل رہے ہوتے ہیں سم کے حوالے سے, بے
नज़ीर प्रोग्राम के हवाले से, नए डिजिटल वॉलेट के हवाले से, तो वो आप ज़रूर पूछ सकते हैं। बाकी कुछ लोगों की शिकायत थी कि भाई हमारी किस्त अभी तक नहीं आई, तो भाई किस्त जारी हो चुकी है। अगर आपकी नहीं आई तो आपको कोई ना कोई मसला चल रहा होगा, इसलिए आप 8171 वेब पोर्टल पर अपनी अहलियत चेक करें और हमें बताएं कि उस स्टेटस में क्या लिखा हुआ नजर आ रहा है। उसके मुताबिक हम आपको बताएंगे कि भाई अब आपको पैसे मिल सकते हैं या नहीं। तो व्यूअर्स, ये थी आज की ताज़ा तरीन अपडेट्स। मजीद नई अपडेट्स के लिए यूट्यूब चैनल स्किलमेंटर को सब्सक्राइब कर लीजिए। हमें एक नई मालूमात तक दीजिए इजाज़त। अपना बहुत सा ख्याल रखिए। अल्लाह निगहबान।